Iran has taken yet another major step in its military expansion. The country has officially introduced the Yak-130 advanced fighter jets. मुआज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, जब से दुनिया का मंजरनामा बदला है, जब से ताकत के तवाज़ुन ने करवट ली है और जब से अमेरिका और इसराइल ने ईरान को आंखें दिखाना शुरू की हैं, तब से ईरान भी खामोश नहीं बैठा। ईरान ने सरकारी सतह पर एक नया और जदीद तरीन सुपरसोनिक फौजी लड़ाका तैयारा पेश कर दिया है, जो न सिर्फ ईरान की दिफाई ताकत की अलामत है, बल्कि आलमी ताकतों के लिए एक खुला पैगाम है कि अब ईरान को कमजोर या पिछले दर्जे का मुल्क हरगिज ना समझा जाए। यह तैयारा जदीद टेक्नोलॉजी, तेज रफ्तारी और खुफिया सलाहियतों का ऐसा इम्तिजाज है जो आज से पहले सिर्फ तरक्की याफ्ता मगरबी ममालिक के पास ही होता था। ईरान ने इस तैयारे को मुकम्मल तौर पर अपनी सरजमीन पर तैयार किया है, जो इस बात की अलामत है कि ये मुल्क अब दिफाई खुद कफालत के उस मकाम पर पहुंच चुका है जहां वो दूसरों का मोहताज नहीं रहा। इस तैयारे का डिजाइन निहायत जदीद और एरोडायनामिक है, यानी इसकी साख्त ऐसी बनाई गई है जो हवा को चीरते हुए बिजली की सी रफ्तार से आगे बढ़ता है। इसमें लगाया गया इंजन इतना ताकतवर है कि ये आम लड़ाका तैयारों की निस्बत कई गुना तेज परवाज कर सकता है और इसीलिए इसे सुपरसोनिक जेट कहा जाता है। लेकिन रफ्तार ही इस तैयारे की वाहिद खासियत नहीं है। इसकी दूसरी बड़ी ताकत इसका स्टेल्थ होना, यानी खुद को दुश्मन के रेडार से छुपाने की सलाहियत है। यह तैयारा दुश्मन की नजरों से इस तरह गायब हो जाता है जैसे अंधेरे में एक साया, और यही वो खासियत है जो अमेरिका जैसे ममालिक के जदीद तैयारों में देखी जाती है, और अब ईरान भी उसी सफ में खड़ा हो चुका है। माहिरीन का कहना है कि इस तैयारे में जो इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम्स लगाए गए हैं वो निहायत जदीद और खतरनाक है। इसमें नस्ब सेंसर्स, कैमरे और एवानिक्स सिस्टम पायलट को मैदान जंग की मुकम्मल तस्वीर फराहम करते हैं। इसका सादा मतलब यह है कि पायलट को पल पल की मालूमात सामने स्क्रीन पर नजर आती है कि दुश्मन कहाँ है, किस रफ्तार से आ रहा है, इससे बचना कैसे है और इस पर हमला कैसे करना है। जब फिजाई जंग चंद सेकंड्स का खेल हो तो ऐसी टेक्नोलॉजी फैसला कुन साबित होती है, और ये सिर्फ दिफा का जरिया नहीं है बल्कि जारहाना हमलों के लिए भी मुकम्मल तौर पर तैयार है। दुश्मन के इलाके में जाकर तेजी से वार करना और फिर बगैर किसी नुकसान के वापस निकल आना, यही इस तैयारे की असल ताकत है। प्यारे साथियों, ईरान के इस नए सुपरसोनिक तैयारे के बारे में एक बात जो दुनिया को कम पता है वो इसकी खुदकार जंगी जहानत, यानी आर्टिफिशियल कॉम्बैट इंटेलिजेंस है, और ये वो जदीद फीचर है जो अभी सिर्फ चंद ममालिक जैसा कि अमेरिका, चीन और रूस के जदीद तरीन जंगी तैयारों में पाया जाता है। ईरान ने इस तैयारे में एक ऐसा खुदकार निजाम शामिल किया है जो न सिर्फ दुश्मन के हमले का खुद से अंदाजा लगा लेता है, बल्कि फौरन इसके खिलाफ एक रद्द अमल भी देता है, चाहे वो पायलट के इल्म में हो या ना। यानी ये तैयारा सिर्फ एक मशीन नहीं बल्कि एक सोचने वाला सिपाही भी है। इसका मतलब यह है कि अगर किसी हंगामी सूरत हाल में पायलट बेहोश हो जाए या राब्ता मुनक़ता हो जाए, तब भी यह तैयारा अपने मिशन को मुकम्मल करने की सलाहियत रखता है। दूसरा हैरान कुन फीचर इस तैयारे का साइबर वारफेयर शील्ड है। दुनिया में आजकल जंगें सिर्फ तोपों और गोलियों तक महदूद नहीं रह गई, बल्कि साइबर हमले भी होते हैं। दुश्मन आपके तैयारे को हैक करने, इसका कंट्रोल लेने या इसके नेविगेशन सिस्टम को खराब करने की कोशिश कर सकता है। लेकिन ईरान का यह नया तैयारा एक खास एंटी हैकिंग फ्रेमवर्क से लैस है, जो किसी भी गैर मजाज सिस्टम को तैयारे से दूर रखता है। इसके अलावा अगर कोई दुश्मन तैयारे के सिस्टम में घुसने की कोशिश करे तो यह तैयारा खुद ब खुद सेल्फ लॉक मोड में चला जाता है, यानी खुद को हर खतरे से महफूज कर लेता है। एक और दिलचस्प बात यह है कि यह तैयारा यूनिट टू यूनिट कम्युनिकेशन की सलाहियत रखता है। मतलब ये कि एक ही मिशन पर मौजूद ईरानी तैयारे एक दूसरे से बगैर किसी इंसानी मदाखलत के राब्ता रख सकते हैं, और दुश्मन की पोजीशन, असले की नोयत और खतरे की सतह एक दूसरे को फौरी तौर पर मुंतकिल करते हैं। ये सलाहियत आम तौर पर सिर्फ अमरीकी F-35 तैयारे में देखी गई है, लेकिन अब ईरान भी इस सतह तक पहुंच चुका है। इस तैयारे का ऑपरेशन फीचर भी इंतहाई जदीद है। अगर किसी खतरनाक मिशन पर इंसान को भेजना मुमकिन ना हो तो यह तैयारा मुकम्मल तौर पर रिमोट से भी चलाया जा सकता है। मतलब ये कि मैदान जंग में ईरान अब बगैर पायलट के भी ऐसा सुपरसोनिक हमला कर सकता है जो दुश्मन को तबाह कर दे और खुद महफूज भी रहे। और दोस्तों,
یہ چیز ایران کی دفاعی صلاحیتوں میں ایک نیا باب کھول رہی ہے۔ آخر میں اس طیارے میں ایمرجنسی ایندھن موڈ بھی شامل کیا گیا ہے۔ اگر کسی مشن کے دوران ایندھن ختم ہونے لگے تو یہ طیارہ فوری طور پر قریبی اڈے کا رخ خود بخود کرتا ہے یا زمین سے بھیجے گئے ڈرونز کے ذریعے اپنا ایندھن حاصل کر لیتا ہے۔ یہ وہ تکنیک ہے جو ابھی دنیا میں چند ہی ممالک کے پاس ہے اور ایران کی طرف سے اس کا استعمال یقیناً ایک بڑی کامیابی ہے۔ یہ طیارہ صرف فوجی طاقت نہیں بلکہ ایک سیاسی پیغام ہے۔ ایران اب دنیا کو یہ باور کرا رہا ہے کہ وہ اب پرانی ٹیکنالوجی پر انحصار نہیں کرتا۔ اس نے نہ صرف اپنی دفاعی خود مختاری حاصل کر لی ہے بلکہ اب وہ جدید اسلحہ بنانے والا ملک بھی بن چکا ہے۔ اس سے یہ بھی ظاہر ہوتا ہے کہ ایران اب دوسروں کو یہ طیارے بیچ بھی سکتا ہے، یعنی ایکسپورٹ کر سکتا ہے، اور اگر ایسا ہوا تو ایران عالمی ہتھیاروں کی منڈی میں ایک بڑا نیا کھلاڑی بن کر ابھر سکتا ہے، اور یہ بات امریکہ اور اسرائیل جیسے ممالک کے لیے یقیناً تشویش کا باعث ہے۔ اس طیارے کی تخلیق ایک دن یا ایک سال کا کام نہیں ہے، اس کے پیچھے برسوں کی محنت، تحقیق اور آزمائش چھپی ہوئی ہے۔ انجن سے لے کر اس کے پرزوں تک ہر چیز مقامی طور پر بنائی گئی ہے، اور یہی چیز ایران کی سائنسی ترقی کی سب سے بڑی دلیل ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ اس پروجیکٹ نے ایران کے دیگر شعبوں میں بھی ترقی کا دروازہ کھول دیا ہے، جیسے کہ میٹیریل سائنس، ڈیجیٹل سسٹمز اور کمپیوٹر ایوانکس۔ جب یہ طیارہ دنیا کے سامنے پیش کیا گیا تو دفاعی تجزیہ کاروں نے حیرت کا اظہار کیا۔ دنیا کے کئی ممالک کو اپنی پالیسیوں پر نظر ثانی کرنی پڑی، کیونکہ ایک ایسا ملک جو عالمی پابندیوں کے باوجود اتنی بڑی ٹیکنالوجی بنانے میں کامیاب ہو گیا، وہ کل کسی بھی طاقت کا مقابلہ کر سکتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اس طیارے کی لانچنگ کے بعد کئی ممالک نے ایران سے رابطے بڑھانا شروع کر دیے ہیں، اور کچھ تو دفاعی معاہدوں پر غور بھی کر رہے ہیں۔ یہ طیارہ نہ صرف میدان جنگ میں کامیابی کا ذریعہ ہے بلکہ اس سے ایران کے قومی وقار میں بھی بے پناہ اضافہ ہوا ہے۔ پیارے ساتھیوں، اس کے علاوہ آپ کو بتاتے چلیں کہ ایران کا دفاعی پروگرام صرف سپر سونک طیاروں تک محدود نہیں ہے، بلکہ اب وہ کئی دوسری جدید اور مہلک ٹیکنالوجیز پر بھی خاموشی سے کام کر رہا ہے۔ سب سے اہم پیش رفت ایران کے ہائپر سونک میزائل پروگرام میں دیکھی جا رہی ہے، جو آواز کی رفتار سے 5 گنا زیادہ رفتار سے سفر کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ یہ میزائل نہ صرف دشمن کے ریڈار سے بچ کر نکل سکتے ہیں بلکہ روایتی دفاعی نظام بھی انہیں روکنے میں ناکام ہو جاتے ہیں۔ ایران کا ہدف ہے کہ 2025 تک وہ ایسے میزائل مکمل تیار کرے جو اسرائیل یا خلیجی ممالک کو چند منٹوں میں نشانہ بنا سکے۔ اس کے علاوہ ایران مصنوعی ذہانت پر مبنی جنگی ڈرونز پر کام بھی کر رہا ہے، جو خود دشمن کو شناخت کر کے حملہ کرتے ہیں اور اپنی پوزیشن بھی بدل سکتے ہیں۔ ایران کی نیوی بھی پیچھے نہیں ہے۔ حالیہ رپورٹس کے مطابق ایران پانی کے اندر چلنے والی خودکار سب میرین تیار کر رہا ہے، جو خفیہ مشن مکمل کرنے کے لیے دشمن کی بندرگاہوں میں داخل ہو سکتی ہے۔ اور اس کے ساتھ ایران اب سائبر ڈومین کو بھی ایک میدان جنگ کے طور پر دیکھ رہا ہے، اور ایک الگ سائبر آرمی تشکیل دی گئی ہے جو صرف دشمن کے سسٹم، سیٹلائٹس اور میزائل شیلڈز کو ہیک کرنے پر کام کرتی ہے۔ ایران کے انجینئرز اب ایسی ٹیکنالوجی پر تجربات کر رہے ہیں جو ڈرونز اور میزائلوں کو فضا میں ہی تباہ کر سکے۔ ان تمام منصوبوں سے ظاہر ہوتا ہے کہ ایران صرف دفاعی نہیں بلکہ حملہ آور مستقبل کی تیاری کر رہا ہے، ایک ایسا مستقبل جہاں جنگیں صرف زمین پر نہیں بلکہ فضا، خلا اور کوڈز میں لڑی جائیں گی۔ جی تو معزز دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اس حوالے سے آپ دوستوں کی رائے کیا کہتی ہے کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک اور شیئر کر کے ہماری حوصلہ افزائی ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں ایک نئے موضوع، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک اپنا، آس پاس کے لوگوں کا، اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔